सीनियर सहाफ़ी और तजिया कार जावेद चौधरी के मुताबिक मैंने अलीम खान से पूछा क्या आप उस्मान बुज़दार को जानते थे। इनका जवाब था हम बिल्कुल नहीं जानते थे। ये जहांगीर तरीन के ज़रिए पार्टी में आए थे, इन्हें ज़रा ज़रा पहचानते थे। मैं सिरे से इनसे वाकफ़ नहीं था। मैं नैब की पेशी के बाद इस्लामाबाद आया। बनी गाला गया तो इमरान खान ने मेरी और जहांगीर तरीन की इससे मुलाकात कराई। उस्मान बुज़दार, बुशरा बीबी, फराह गोगी और एहसन जमील गुज्जर का प्रोजेक्ट था। इसके लिए इमरान खान को बाकायदा ट्रैप किया गया था। मुझे बुज़दार के साथ पंजाब का सीनियर वज़ीर लगा दिया गया और फिर पंजाब में हमाकतों का सैलाब आ गया। मैंने पूछा, मसलन ये बोले बुज़दार साहब नालायक भी थे और करप्ट भी। ये MPA बनने के बाद परवेज़ इलाही के सेक्रेटरी मोहम्मद खान भट्टी के पास कमरा लेने के लिए गए। उसने इन्हें साफ इनकार कर दिया, लेकिन ये 2 हफ्ते बाद पंजाब का CM था। बुज़दार शुरू में हर चीज़ को हैरत से देखता था। CM ऑफिस की छत शीशे की है और ये ओपनेबल है। ये इसके नीचे खड़े होकर इसे कभी खुलवाता था और कभी बंद कराता और बच्चों की तरह खुश होता था। ये ग्राउंड में खड़े होकर देर तक अल्लाह की कुदरत देखता रहता था। सरकारी मीटिंग्स में हर चीज़ इसके सर के ऊपर से गुजर जाती। हमारी बजट की मीटिंग थी। सेक्रेटरी ख़जाना ने 2 घंटे प्रेजेंटेशन दी। उस्मान बुज़दार हैरत से कभी स्लाइड्स को देखता और कभी सेक्रेटरी ख़जाना को। मीटिंग के बाद इसने मुझसे पूछा, खान साहब अब क्या करें। मैंने कहा, अब आप इनका शुक्रिया अदा करें और उठ जाएं। उसने शुक्रिया अदा किया और उठकर चला गया। इब्तदाई दिनों में नेस्पाक की टीम प्रेजेंटेशन लेके आई। वज़ीर आला ने प्रेजेंटेशन के दौरान इन्हें रोककर पानी की बोतल की तरफ इशारा किया और पूछा, आप लोगों का छतों, दीवारों और पुलों के साथ क्या ताल्लुक़ है। आप तो पानी की बोतलें बेचते थे। पूरी टीम हैरत से एक दूसरे की तरफ देखने लगी। कमरे में खामोशी छा गई। वज़ीर आला ने थोड़ी देर सोचकर कहा, अच्छा, फिर नेस्ले बिल्डिंग्स भी बनाती होगी। हमारे वज़ीर आला को नेस्ले और नेस्पाक का फ़र्क मालूम नहीं था। मैंने कहा, यह इनकी सादगी भी हो सकती है। अलीम खान हंस कर बोले, हाँ, अगर ये शख्स करप्ट ना होता तो इसने पूरे पंजाब को लूट सेल पर लगा दिया था। DC और DPO लगने का रेट 3 करोड़ रुपए था। 4 करोड़ रुपए में कमिश्नर और RPO की सीट बिकती थी और इन अफसरों को बाकायदा बताया जाता था, तुम्हारे पास इतने महीने हैं, तुमने इनमें अपने पैसे पूरे करने हैं। लाहौर के कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर तक पैसे देकर लगते थे। गुजरांवाला के DC ने तो ये पब्लिकली कह दिया था, CM के 2 प्रिंसिपल ऑफिसर और 2 स्टाफ ऑफिसर वसूलियाँ करते हैं। उस्मान बुज़दार का प्रिंसिपल सेक्रेटरी ताहिर खुर्शीद इस गैंग का सरगना था। मैंने पूछा, और ये पैसे कहाँ कहाँ जाते थे। ये हंस कर बोले, ये सारी कलेक्शन फराह गोगी तक जाती थी और इसके बाद कहाँ जाती थी ये हम नहीं जानते, लेकिन ये तय था सूबा अमलन फराह गोगी और एहसन जमील चलाते थे और इनके पीछे बुशरा बीबी थी। फराह गोगी इस कदर ताकतवर थी कि उसने मेरी रिहाई के बाद मुझे अपने घर बुलाया। ये डिफेंस के वाई ब्लॉक में रहती थी। इसने मुझे कहा, हम आपको दोबारा वज़ीर बना रहे हैं, आप बताएं आपको कौन सी वजारत चाहिए। और फिर इसने मेरा बाकायदा इंटरव्यू लिया। इस इंटरव्यू के बाद मुझे सूबाई वजारत खुराक मिली। पंजाब और वफाक की सेक्रेटरियों की तैनाती से पहले इमरान खान इनकी तस्वीरें बुशरा बीबी को भिजवाते थे। बुशरा बीबी सेक्रेटरियों की शक्ल और नाम देखकर तैनाती का फैसला करती थी और फिर वज़ीर आज़म का प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान और चीफ सेक्रेटरी पंजाब नोटिफिकेशन जारी करता था। मैंने पूछा, क्या आपने इमरान खान को ये सूरत हाल बताई थी। इनका जवाब था, हाँ, मैंने मुतला किया था। मैं 6 माह बाद वज़ीर आज़म के पास गया, इन्हें सारी सूरत हाल बताई और वज़ीर आज़म से दरख्वास्त की, आप मुझे वफाक में ले आएँ, मैं पंजाब में काम नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म ने मेरी बात सुनी और फिर मुझे 6 फरवरी 2019 को नैब ने गिरफ़्तार कर लिया। मैं 100 दिन इसकी हिरासत में रहा। ये वज़ीर आज़म को सूरत हाल बताने की सज़ा थी। मैंने पूछा, जेल में आप शहबाज शरीफ का वाशरूम इस्तेमाल करते रहे। ये हंस कर बोले, मियाँ शहबाज शरीफ जानते थे ये बार बार जेल आते रहेंगे, चुनाचा उन्होंने वहाँ अपने लिए एक वाशरूम बनवाया था। इसकी टाइलें और कमोड शहबाज शरीफ के घर से आई थी। मियाँ साहब अभी जेल नहीं आए थे, चुनाचा मुझे इनका वाशरूम इस्तेमाल करने का मौका मिल गया। वो बहरहाल मेरी ज़िंदगी के मुश्किल तरीन दिन थे। मुझे इमरान खान से सबसे बड़ा गिला भी यही है। ये बेशक मुझे वज़ीर आला ना बनाते, ये मुझे वजारत भी ना देते। ये इनका इख्तियार था, लेकिन इन्हें मुझे जेल में नहीं डालना चाहिए था। मैं इतनी खिदमत और वफादारी के बाद ये डिज़र्व नहीं करता था। मैंने नून लीग और पीपल्स पार्टी के लीडरों को क्या नहीं कहा
لیکن ان لوگوں نے بھی میرے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا تھا، مگر میں نے جس کے لیے اپنا سب کچھ داؤ پر لگا دیا اس نے مجھے جیل میں ننگے فرش پر پھینک دیا۔ یہ ظلم ہے۔ علیم خان جذباتی ہو گئے، کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ میں نے پوچھا کیا آپ رہائی کے بعد خان صاحب سے ملے؟ ان کا جواب تھا جی میں ملا، اور ان کا کہنا تھا ڈی جی آئی جنرل عاصم منیر تمہارے خلاف ہیں اور میں نے انہیں نکال دیا ہے۔ میں نے ان سے کہا خان صاحب میرا ڈی جی آئی سے کیا اختلاف ہو سکتا ہے، آپ اپنے دائیں بائیں دیکھیں آپ کو جواب مل جائے گا، لیکن انہوں نے میرا کیس جنرل عاصم منیر کے کھاتے میں ڈال دیا۔ میں نے پوچھا آپ کے دور میں حکومت آخر کون چلا رہا تھا؟ یہ بولے بشرا بی بی، فرا گوگی ایک بزنس ٹائکون اور جنرل فیض، ہماری ساری حکومت یہ تھی۔ میں نے پوچھا جنرل باجوہ کا کیا کنٹریبیوشن تھا؟ یہ فوراً بولے جنرل باجوہ عمران خان کے سب سے بڑے محسن ہیں، یہ نہ ہوتے یا مدد نہ کرتے تو عمران خان کبھی وزیر اعظم نہیں بن سکتے تھے، لیکن آج یہ جو کچھ ان کے ساتھ کر رہے ہیں وہ ناقابل یقین ہے۔ میں نے پوچھا عمران خان نے آپ کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے اسلام آباد طلب کیا تھا؟ یہ ہنس کر بولے جی کیا تھا، جنرل باجوہ نے انہیں پرویز الہی اور میری چوائس دی تھی۔ خان کا کہنا تھا چودھری پرویز الہی چور ہے، یہ مونس الہی کے بھی سخت خلاف ہوتے تھے، ہم وزیر اعظم کو مونس سے ملنے کے لیے کہا کرتے تھے، یہ اسے گالیاں دیتے تھے۔ یہ بہرحال میرے نام پر راضی ہو گئے۔ گورنر سید عمران اسماعیل اور عامر کیانی لاہور آئے، مجھے لے کر اسلام آباد آ گئے۔ میں 2 دن بیٹھا رہا، لیکن عمران خان مجھ سے نہیں ملے۔ مجھے آ کر میں پیغام دیا گیا خان آپ سے نہیں ملنا چاہتے، یوں میں خاموشی سے واپس آ گیا، لیکن ساتھ ہی سوشل میڈیا پر میری کردار کشی شروع ہو گئی۔ مجھے میرے بیٹے نے موبائل پر میری پوسٹ دکھائی، میرے چہرے پر کالک ملی ہوئی تھی اور اوپر غدار علیم خان لکھا ہوا تھا۔ میں یہ برداشت نہیں کر سکا، میں نے عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس کر دی اور یوں ہمارا تعلق ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ میں نے پوچھا پارٹی کے باقی لوگوں کا آپ کے ساتھ کیسا رویہ تھا؟ یہ ہنس کر بولے پوری پارٹی ایک جیسی ہے، باتیں باتیں اور باتیں، عملاً کچھ بھی نہیں، یہ سب لوگ بے مروت، بے وفا اور سنگ دل ہیں، کسی کی آنکھوں میں حیا نہیں۔ میں آپ کو یاسمین راشد کی مثال دیتا ہوں۔ یاسمین راشد N 120 کے ضمنی الیکشن میں کلثوم نواز کے خلاف الیکشن لڑ رہی تھی۔ پارٹی کی میٹنگ میں یاسمین راشد سے پوچھا گیا الیکشن کے اخراجات کون کرے گا؟ میڈم کا جواب تھا میرے بھائی بیرون ملک سے پیسے بھجوا دیں گے اور میں الیکشن لڑ لوں گی۔ ہم مطمئن ہو گئے، الیکشن کا وقت قریب آ گیا مگر پیسے نہ آئے۔ پریشانی میں ایک اور میٹنگ ہوئی تو خان صاحب نے ہم سے کہہ دیا آپ لوگ ہی بندوبست کر دیں۔ ہم اکٹھے ہوئے، جہانگیر ترین نے 2 کروڑ روپے دیے، میں نے 1 کروڑ روپے دیا، نذیر چوہان نے بھی کنٹریبیوٹ کیا اور 50 لاکھ روپے کا چیک جمشید چیمہ نے دیا، مگر یہ چیک بعد ازاں باؤنس ہو گیا۔ بہرحال ہم نے 6 کروڑ روپے جمع کیے اور میڈم یاسمین راشد کا الیکشن ہو گیا۔ میڈم نے اپنے الیکشن پر 1 روپیہ خرچ نہیں کیا، لیکن انہوں نے آج تک جہانگیر ترین اور میرا شکریہ ادا نہیں کیا۔ جہانگیر ترین سے 2 کروڑ روپے لے لیے، لیکن یہ ترین کی فلسفی کے خلاف ہے۔ یہ پارٹی اسی طرح چل رہی ہے۔ میں نے پوچھا آپ کو سب سے زیادہ حیرت کس بات پر ہوئی؟ یہ ہنس کر بولے میں روز حیران ہوتا تھا، عثمان بزدار کی انٹری تو کمال تھی، اس نے پورے ملک کے چھکے چھڑا دیے، لیکن ایک اور بھی کمال تھا جس پر میں روزانہ حیران ہوتا تھا۔ ہم الیکشن سے پہلے پشاور جا رہے تھے، میں گاڑی چلا رہا تھا اور عمران خان ساتھ بیٹھے تھے۔ عمران خان نے موبائل دیکھتے دیکھتے کہا علیم خان تم ایک لسٹ بناؤ، میں ان لوگوں کو وزیر اعظم بنتے ہی پھانسی لگا دوں گا۔ میں نے کہا نام بتائیں۔ انہوں نے سب سے پہلے ایک نام لکھوایا، دوسرا نام میاں منشا کا تھا اور اس کے بعد وہ نام لکھواتے چلے گئے۔ یوں 10 لوگوں کی لسٹ بن گئی، لیکن جب ہماری حکومت بنی تو لسٹ کا پہلا نام عمران خان کا سب سے بڑا دوست تھا، یہ ہم سب کا سفارشی بھی تھا، باقی 9 نام بھی خان کے دوست بن گئے اور ہم لسٹ بنانے والے دشمن ہو گئے۔ واہ کیا بات تھی ہمارے خان کی!